Good morning students, welcome to SP Smart Hybrid Schooling System 2025-26। बच्चों आज हम हमारी उर्दू की किताब भारिस्तान उर्दू का चैप्टर नंबर 1 नज़म हमद है। तो आज हम शुरू करेंगे नज़म हमद। हमद किसे कहते हैं? हमद का मतलब एक ऐसी नज़म होती है जिसमें अल्लाह की तारीफ़ की जाती है, उसे हमद कहते हैं। यानी वो नज़म जो अल्लाह की तारीफ़ में लिखी जाए उसे हमद कहते हैं। तो ये नज़म जो है हमद, ये इस्माइल मीरठी ने लिखी है। ठीक है, तो हम शुरू करते हैं। नज़म जो है 4 बंदों पर मुश्तमिल है। एक एक बंद को हम पढ़ते हैं। ठीक है, तो पहला बंद है वो इस तरह से हैं। पहला बंद हम शुरू करते हैं, बंद नंबर 1। हमदो सना हो तेरी कोनो मकान वाले, ए रब हर दो आलम दोनों जहान वाले, बिन मांगे देने वाले अर्शो कुरान वाले, गिरते हैं तेरे दर पर सब आन बान वाले, बेशक रहीम है तू रहमत निशान वाले। ओके बच्चों, तो पहला बंद, इसका अगर हम हवाला दें यानी इसका तारुफ हम बताएं तो ये बंद नज़म हमद से लिया गया है। इस नज़म के शायर का नाम मोहम्मद इस्माइल मीरठी है। ठीक है, उसके बाद हम इसकी तशरीह करेंगे। शायर इस पहले बंद में फरमाते हैं, यानी शायर जो है खुदा की तारीफ़ में ये नज़म लिखी है। खुदा की तारीफ़ करते हुए फरमाते हैं, अल्लाह की तारीफ़ करते हुए फरमाते हैं कि ए खुदा, ए अल्लाह, मैं तेरी तारीफ़ करता हूँ, तू दो जहाँ का मालिक है। यानी इस दुनिया का और आखिरत का मालिक तू ही है। तू सबको बगैर मांगे ही सब कुछ अता करने वाला है। यानी हम अल्लाह से नहीं मांगते हैं लेकिन अल्लाह हमें अता करता है। तू आसमां का मालिक है और तूने ही लोगों की हिदायत के लिए कुरान उतारा है। ठीक है, यानी अल्लाह ताला जो है आसमान ज़मीन का मालिक, सितारों का मालिक, यानी इस जहाँ में जो भी कुछ है सब का मालिक अल्लाह है। और अल्लाह ताला ने लोगों की हिदायत के लिए कुरान पाक भेजा है। बड़े बड़े शान व शौकत वाले लोग तेरे दर पर अपना सिर झुकाते हैं। ठीक है, यानी बड़े बड़े लोग, यानी अल्लाह को मानने वाले लोग, अल्लाह वाले लोग, सखी लोग जो है वो अल्लाह ताला के दरबार में जाकर अल्लाह के सामने सरबसुजूद होते हैं और तुझसे ही मदद मांगते हैं। तू ही बिलाशुबा देने वाला है और रहम करने वाला है। यानी इसमें कोई शक नहीं है कि अल्लाह ताला हमें अता करते हैं और अल्लाह ताला हम सब पर रहम भी करता है। ओके बच्चों, उसके बाद दूसरा बंद है, यूमे जज़ा का मालिक खालिक हमारा तू है, सजदे हैं तुझको करते तेरी ही जुस्तजू है, इमदाद तुझसे चाहें सबका सहारा तू है, तेरी ही बारगाह में बस एक आरज़ू है, रास्ता दिखा दे सीधा ओ आसमान वाले। ठीक है बच्चों, तो इसका हवाला हम उसी तरह से दे जैसे हमने पहले वाले में दिया। ये बंद नज़म हमद से लिया गया है। इस नज़म के शायर का नाम मोहम्मद इस्माइल मीरठी है। शायर इस दूसरे बंद में अल्लाह से मुखातिब है कि अल्लाह से मुखातिब होकर फरमाते हैं कि ए खुदा, ए अल्लाह, तूने ही हमें पैदा किया और तू ही क़यामत के दिन का मालिक होगा। ठीक है, योम जज़ा का मालिक खालिक हमारा तू है। यानी क़यामत का दिन जब होगा तो हमारा मालिक कौन होगा? अल्लाह होगा जिसने हमें पैदा किया है। ठीक है, सजदे हैं तुझको करते तेरी ही जुस्तजू है। यानी हम अल्लाह ताला के सामने सर्वसुजूद होते हैं, अल्लाह ताला के दरबार में सजदा करते हैं। क्यों? क्योंकि हमें अल्लाह ताला की तलाश होती है, हम अल्लाह ताला को तलाश रहे होते हैं। इमदाद तुझसे चाहें सबका सहारा तू है। इमदाद तुझसे चाहे यानी हम अल्लाह से ही मदद मांगते हैं। यानी जब हम अल्लाह के सामने सर्वसुजूद होते हैं तो हम अल्लाह ताला से ये मदद चाहते हैं कि तू ही हमें मदद करने वाला है, तू ही हमारा सहारा है। तेरी ही बारगाह में बस एक आरज़ू है, यानी तेरी बारगाह में आकर हम सर्वसुजूद हैं और हमें सिर्फ तेरी ही तलाश है। रास्ता दिखा दे सीधा ओ आसमान वाले। ठीक है, तो शायर अल्लाह ताला से क्या फरमाता है कि ए
آسمان والے، اے زمین و آسمان کے مالک ہمیں سیدھا راستہ دکھا دے، یعنی وہ راستہ جس پر چلنے سے جنت حاصل ہوتی ہے۔ اس کے بعد اگلا بند ہے ہمارا تیسرا، وہ راستہ دکھا تو پروردگار عالم، جس پر چلا کیے ہیں پرہیزگار عالم، نعمت تھی جن کو ملتی تجھ سے نگار عالم، اور نام جن کا اب تک ہے یادگار عالم، تیری نظر میں ٹھہرے جو عز و شان والے۔ ٹھیک ہے، تو اس تیسرے بند کا حوالہ وہی تعارف، یہ بند نظم حمد سے لیا گیا ہے۔ اس نظم کے شاعر کا نام محمد اسماعیل میرٹھی ہے۔ شاعر اس تیسرے بند میں اللہ سے مخاطب ہو کر فرماتے ہیں کہ اے دنیا کے پالنے والے، اے دو جہاں کے مالک، اے دنیا کو چلانے والے، ہمیں وہ راستہ دکھا جس پر تیرے پرہیزگار لوگ چلتے ہیں، یعنی ہمیں وہ راستہ دکھا دے، یعنی شاعر اللہ سے دعا کرتا ہے کہ ہمیں وہ راستہ دکھا دے جس پر تیرے سخی لوگ چلتے ہیں، جس پر تیرے نیک لوگ چلتے ہیں، جس پر تیرے پرہیزگار لوگ چلتے ہیں، اور جن کو تو نے الگ الگ نعمتوں سے نوازا ہے، یعنی جن کو تو نے بہت سارے انعامات دیے ہیں، الگ الگ نعمتوں سے نوازا ہے، اور جن لوگوں کا نام اب تک باقی ہے، یعنی جو لوگ اس دنیا سے چلے بھی گئے ہیں لیکن ان کا نام جو ہے ابھی تک باقی ہے۔ تیری نظر میں ٹھہرے جو عز و شان والے، ٹھیک ہے، یعنی اب ان لوگوں کا نام ابھی تک زندہ ہے اور تمہاری نظر میں ان کی عزت اور شان جو ہے وہ باقی ہے، تو ہمیں انہی لوگوں کے راستے پر چلانا جن کی وجہ سے ہمارا نام بھی ہمیشہ ہمیشہ کے لیے زندہ رہے۔ اوکے بچوں، اس کے بعد آخری بند ہمارا ہے بند نمبر 4، ماتوب ہیں جو تیرے اے خالق یگانہ، گمراہ ہوئے جو تجھ سے اے صاحب زمانہ، ہم عاجزوں کو یا رب ان کی راہ چلانا، ہم عاجزوں کو یا رب ان کی راہ چلانا، کر رحم اتنا اب تو اے زور ناتوانا، مقبول یہ دعا ہو اے آسمان والے۔ تو اس یہ آخری بند جو چوتھا بند ہے، یہ نظم حمد سے لیا گیا ہے۔ اس نظم کے شاعر کا نام محمد اسماعیل میرٹھی ہیں۔ تو اس آخری بند میں شاعر اللہ سے دعا گو ہیں، یعنی اللہ تعالیٰ کے سامنے دعا کرتے ہیں کہ اے پیدا کرنے والے مالک، اے میرے رب ذوالجلال، اے میرے مالک، جن لوگوں پر تیرا عذاب نازل ہو، ٹھیک ہے، یعنی ایسے لوگ جن پر تیرا عذاب نازل ہوتا ہے، جن لوگوں پر تو غصہ کرتا ہے، جن لوگوں تو پسند نہیں کرتا ہے، اور جو لوگ گمراہ ہو گئے ہیں جن کو تو پسند نہیں کرتا ہے، اے زمانے کے مالک، اے دو جہاں کے مالک، ہم عاجز بندوں کو ان کے راستے پر نہ چلانا۔ کن کے راستے پر؟ وہ لوگ جن پر اللہ تعالیٰ کا عذاب نازل ہوتا ہے، وہ لوگ جن کو اللہ تعالیٰ پسند نہیں کرتا ہے، وہ لوگ جن کو اللہ تعالیٰ جو ہے یعنی جو اللہ تعالیٰ کے راستے کو بھول چکے ہیں، تو شاعر کہتا ہے کہ ہمیں ان راستوں پر نہیں چلانا، تو ہی ہم عاجزوں اور بے کسوں کا مالک ہے، یعنی ہم ناتواں لوگ، ہم کمزور لوگ، ہم بے سہارا لوگ، ہمارا مالک تو ہی ہے، تو ہم پر رحم کر اور ہماری دعا کو قبول کر۔ اوکے بچوں، تو یہ تھی نظم۔ تو آج کے لیے بس اتنا، خدا حافظ۔